बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अगर आप जियो पॉलिटिक्स में थोड़ा सा भी इंटरेस्ट रखते हैं तो आप यकीनन किम जोंग उन को लाजमी जानते होंगे, जो कि नॉर्थ कोरिया के सुप्रीम लीडर हैं। बहुत ज़्यादा पावरफुल माने जाते हैं, बहुत ज़्यादा इनका दबदबा है, खौफ आता है लोगों को इनका नाम सुनकर, और जो इनके दुश्मन ममालिक हैं उनको सरेआम ये धमकाते हुए नजर आते हैं। और इन्होंने एक दफ़ा कहा था कि मेरे पास एक ऐसा रिमोट है जो कि हमारे एटमी हथियारों को कंट्रोल करता है, और वो हमेशा मेरी टेबल पर पड़ा होता है। यानी कि किसी भी मुल्क ने अगर हमारे साथ पंगाबाजी की, हमारे साथ लड़ाई झगड़ा करने की कोशिश की, तो हमने अपने दुश्मन ममालिक जो हैं उन पर निशाने पहले से लगा रखे हैं, और मुझे एक बटन दबाने की देर होगी कि हम हर चीज को तबाह करके रख देंगे। उनका ये जो निडरपन है, उनकी ये जो बहादुरी है, उनका ये जो एक दबदबा है, ये उनको दुनिया भर में एक जो है अहम शख्सियत बनाते हैं और मशहूर भी करते हैं। अब ये गए हुए थे चाइना में। चाइना में आपको पता है कल उनकी एक बहुत बड़ी परेड थी, और ये थी उनकी वर्ल्ड वार 2 में जापान के खिलाफ जो है वो जीत की याद में। ठीक है, तो वहां पे 3 लीडर बहुत ज्यादा जो हैं वो हाईलाइट हो रहे थे, और वो थे पहले नंबर पर चीन के सदर शी जिनपिंग, फिर रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन, और फिर उनके साथ जो नुमाया थे सबसे ज्यादा वो थे किम जोंग उन। अब ये 3 लीडर जो हैं इकट्ठे होना अमेरिका के लिए एक डरावने ख्वाब से कम नहीं है, और मैं पिछली वीडियो में आपको बता भी चुका हूं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा इतिहाद है। और आपको बता दूं कि ये सबसे पहली मतलब आपको इनकी मैं दोस्ती की मिसाल दे दूं कि जो रूस और यूक्रेन की जंग है उसमें 28,000 फौजी शिमाली कोरिया के लड़ रहे हैं, और 2,000 जो हैं वो इनके मारे भी जा चुके हैं। यानी कि ये इस लेवल पर आके इत्तेहादी हैं, और एक दूसरे के साथ जो है वो ये मिलकर लड़ाइयों में भी हिस्सा लेते हैं। अब इन तीनों रहनुमाओं की मुलाकात होती है चाइना में, और चाइना में इस मुलाकात के बाद एक हैरान कुन मंजर है कि देखिए, किसी दुश्मन मुल्क में होते फिर और बात थी, चाइना में बैठे हैं फिर और बात है। जहां पे किम जोंग उन बैठे थे वहां पे उन्होंने पानी पिया, और वहां पे इनकी मुलाकात जब हुई, जब ये उठे साथ ही इनका हमला आता है, और वो टेबल, वो साइड टेबल, वो उनकी कुर्सी, और वो गिलास, और वो जो भी चीजें जिन्होंने किम जोंग उनको छुआ था उनको साफ करते हैं, और इतनी बेहतरीन तरीके से साफ करते हैं कि डीएनए तक के निशानात वहां से मिटा दिए जाते हैं। आप पूरी दुनिया हैरान है कि इसका मकसद क्या है। और फिर दूसरा सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब आप चाइना में बैठे हैं, जो आपका सबसे बड़ा इत्तेहादी है, तो वहां पे जाकर ऐसा करना क्यों जरूरी था। देखिए, आपने पहले भी कभी सुना होगा कि जो रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन हैं वो एक ब्रीफ केस अपने साथ रखते हैं हमेशा, और जो उनका फुजला है, पूप जिसको कहते हैं, और उर्दू में इसको पेशाब बोलते हैं, ठीक है, वो जब किसी बाहर मुल्क में करते होंगे तो वो भी उस ब्रीफ केस में जो है वो सेव कर लिया जाता है, ताकि किसी दूसरे मुल्क के हाथ वो ना लगे। और उसकी सबसे बड़ी वजह सिर्फ ये होती है, आप इसको मजाक ना समझिएगा, कि उससे उनका डीएनए टेस्ट जो है वो हो सकता है, और उनके जिस्म में बीमारियों की और उनके जिस्म में और मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं, खसूसियात हैं, उनकी तहकीक की जा सकती है, खोज लगाई जा सकती है। तो यही काम किम जोंग उन भी करते हैं, अपना डीएनए तक वो बचा कर रखते हैं, और दोस्त ममालिक के साथ। और आपको मैंने इनकी वफादारी की भी मिसाल दी है कि देखो चाइना कितना बड़ा पार्टनर है। क्या चाइना ने डायरेक्ट अपने फौजी रूस के साथ भेजे हैं यूक्रेन में? नहीं, लेकिन नॉर्थ कोरिया ने भेजे हैं। ये बंदा वहां पे बैठ के इतनी अपनी सिक्योरिटी कर रहा है, क्यों? कहा जाता है कि ये बंदा काफी ज्यादा बीमारियों में शिकार है, और ये बहुत ज्यादा मजबूत आसाब का भी मालिक है, और ये नहीं चाहते कि इनका डीएनए किसी और मुल्क के हाथ लगे, और उससे कुछ ऐसे खुफिया राज उन्हें मिले जिससे या तो एक बायोलॉजिकल जो है वो थ्रेट हो सकता है, कि कोई बायोलॉजिकल हथियार बना के इनको निशाना बनाया सकता है,
بنایا جا سکتا ہے، یا پھر ان کی وہ جو بیماریاں ہیں ان کو معلوم کر کے وہ ان کے خلاف جو ہے مزید اسٹریٹجی جو ہے وہ بنائی جا سکتی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ اپنا ڈی این اے جو ہے اس کو بھی چھپاتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ اتنے اہم کیوں ہیں، یہ اتنے اہم کیوں ہیں، اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ دیکھیں، یہ ایک انتہائی غریب اور تنہائی والے جو ممالک ہیں ان میں شامل ہوتے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ امریکہ ان کا سب سے بڑا دشمن ہے، یورپ ان کا دشمن ہے، جاپان ان کا دشمن ہے، اور جو ہے ان کا جنوبی کوریا ان کا دشمن ہے۔ ان کے دشمن جو ہیں جیسے جنوبی کوریا، جاپان اور امریکہ، یورپ، یہ انتہائی زیادہ ڈیولپڈ کنٹری ہیں، اور یہ انتہائی غریب ہیں اور انتہائی تنہائی کا شکار ہیں، لیکن پھر بھی یہ چائنا اور روس کے لیے اتنے اہم کیوں ہیں؟ یہ چیز بہت زیادہ اہم ہے۔ دنیا میں سب سے جو بڑی فوجیں ہیں، چوتھے نمبر پر ان کی فوج ہے۔ دنیا میں 9 ممالک کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، جن میں جنوبی کوریا بھی شامل ہے، اور ان کی اگر آپ اندازہ لگا لیں، ان کی جی ڈی پی اتنی لو ہے کہ ان کی جی ڈی پی سالانہ جو ہے وہ 20 سے 30 ارب ڈالر تک ہے۔ اگر آپ پاکستان سے موازنہ کرتے ہیں ان کا، تو پاکستان کی جی ڈی پی 350 بلین ڈالر سے بھی زیادہ کی ہے، اور اگر انڈیا سے دیکھیں تو انڈیا کی جی ڈی پی 4 ٹریلین ڈالر سے زیادہ ہے۔ تو مطلب آپ اندازہ لگا لیں کتنا غریب ملک ہے، لیکن ان کا جو یہ حکمران پارٹی ہے، کیم خاندان جو ہے، یہ بہت زیادہ امیر ہے، اور یہ پورے ملک کو کنٹرول کرتے ہیں، اور وہاں پہ بہت زیادہ پابندیاں ہیں، لوگوں کو ہر چیز پہ اس طرح سے ایکسیس نہیں ہے جیسے باقی ممالک میں ہوتی ہے۔ تو یہ جو ہیں یہ ایک اتحاد بنا رہے ہیں ان دو ممالک کے ساتھ، اور اس کی سب سے بڑا وجہ یہ ہے کہ یہ نڈر لوگ ہیں۔ یہ لڑائی جھگڑے میں جب پڑتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں یہ بڑا مشہور ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پٹھان دوست ہیں نا، تو جب آپ کے ساتھ کوئی لڑائی کرے گا نا تو آپ کے رشتہ دار بھاگ جائیں گے، وہ پٹھان آپ کے ساتھ مل کے لڑائی کریں گے، اور ان پٹھانوں کا آپس میں بھی بڑا جو ہے وہ اتفاق ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں جب ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں تو پھر یہ ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ والا بندہ انتہائی غریب ہونے کے باوجود، مطلب انتہائی غریب ملک ہونے کے باوجود، پوری دنیا پہ راج کرتا ہے۔ آپ نے کئی دفعہ ڈونلڈ ٹرمپ کے منہ سے یہ لفظ سنے ہوں گے کہ میں اس بندے سے ملنا چاہتا ہوں۔ حال ہی میں انہوں نے بیان دیا تھا، جب یہ روس کے صدر سے ملے تھے تب بھی انہوں نے کہا تھا۔ تو کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ صرف بہادر ہے۔ آپ کہتے ہیں نا کہ شہباز شریف اور عمران خان میں کیا فرق ہے؟ ایک ہی ملک کے تو وزیر اعظم ہیں، تو اس کو زیادہ عزت، اس کو کم عزت، یہ والا ایک کنسپٹ چلتا ہے نا۔ اب میں اس پہ بحث نہیں کر رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پرسنالٹی جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ یہ بندہ اس پوری جو پریڈ ہے اس میں جتنے 26 ممالک کے لیڈر آئے ہیں، صرف ایک یہ بندہ تھا جو ایک ٹرین پہ آیا ہے، اس کی ذاتی ٹرین کے اوپر 24 گھنٹے کا سفر کر کے یہ آیا ہے، 24 گھنٹے کا، اور یہ اپنا پورا ایک بیت الخلا یعنی کہ لیٹرن جس کو ہم بولتے ہیں، جہاں پہ پیشاب وغیرہ کرتے ہیں، وہ پورا نظام اپنے ساتھ لے کے آیا تاکہ یہ کوئی بھی ایسا کلو نہ چھوڑ کے جائے یہاں پہ جس سے اس کے دشمنوں کو کوئی سراغ مل سکے یا پھر اس کے دوستوں کو بھی۔ دیکھیں، یہ وفادار ہوگا اور نظر آتا ہے، ٹھیک ہے۔ روس کے ساتھ مل کے اگر یہ یورپ اور امریکہ کے خلاف لڑ رہا ہے تو پھر یہ نڈر تو ہے نا، پھر یہ وہ دوست نبھا تو رہا ہے نا، لیکن وہ اعتماد کسی پہ بھی نہیں کرتا۔ دیکھیں، آج کل تو سگے جو رشتہ دار ہیں ان پہ اعتماد نہیں ہوتا، تو یہ اس کی پالیسی مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں ٹھیک بھی ہے، لیکن اس پہ پروپیگنڈا بھی کیا جا رہا ہے ویسٹرن میڈیا میں، یورپ میں، کہ یہ بندہ جو ہے وہ چین اور روس کا بھی سگا نہیں ہے، کیونکہ یہ ان سے بھی اپنے راز چھپاتا ہے۔ بھائی کیوں وہ بتائے؟ لیکن کل کو جیو پالیٹکس میں کہا جاتا ہے کہ کوئی پکا دشمن نہیں ہوتا، کوئی پکا دوست نہیں ہوتا، اور یہ بندہ جو ہے یہ تو اس کے دشمن تو بہت ہی زیادہ ہوں گے لیکن دوست تو بہت کم ہے۔ تو ایسے بندے کا یہ رویہ جو ہے جسٹیفائیڈ لگتا ہے مجھے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔